वेलकम नाज़रीन, द पाकिस्तान डेली के साथ कमरुज़्ज़मान भट्टी आपकी खिदमत में हाज़िर है। मुल्क में इस वक्त गंदम का जो है एक मरतबा फिर हमें बहरान देखने को मिल रहा है। आटे की कीमत में मुसलसल इजाफा हो रहा है। 2400 के करीब जो है 2480 के करीब मन जो है वो आटा जो है हो चुका है। इस बारे में फ्लोर मिल एसोसिएशन का क्या मौक़िफ़, इसी हवाले से हमारे साथ मौजूद है पाकिस्तान फ्लोर मिल एसोसिएशन के चेयरमैन आसिम रज़ा अहमद साहब। उनसे जानते हैं। आसिम साहब, बहुत शुक्रिया टाइम देने का। ये एक मरतबा फिर आटे का क्राइसिस, इतनी बम्पर क्रॉप हुई, कहा गया कि बहुत गंदम है पाकिस्तान में, फिर ये बहरान और सारा इल्ज़ाम भी आप लोगों पे आ रहा है। कभी भाई गुजारिश ये है कि बहरान नहीं है, रेटों का बहरान है। अगर अवेलेबिलिटी देखें तो अवेलेबिलिटी में कोई फ़र्क नहीं है। अब नॉर्मली ये होता है कि गवर्नमेंट अपने सरकारी नरखों से जब आटे की प्राइसेस ऊपर जाने लगती हैं तो वो रिलीज़ करके इंटरवेंशन करती है ताकि मार्केट स्टेबलाइज रहे। और वो नॉर्मली जो अभी जिस तरह हालात थे, इन हालात के अंदर अगस्त 15, 16, 17 को रिलीज़ होती है। और जब सरप्लस रजीम थी उसमें अक्टूबर में भी रिलीज़ होती रही। लेकिन ये साल ऐसा है कि इसमें हमारे पिछले 2 सालों से जैसा आपने देखा कि आटे के लिए गंदम बाहर से हमें इंपोर्ट करनी पड़ी मुल्क की ज़रूरत पूरी करने के लिए। तो इस साल अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी क्रॉप साइज़ हुई, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन वो गोदामों में रखने के लिए नहीं है, उसको रिलीज़ करना चाहिए। तो जब आप रिलीज़ करेंगे तो उस मार्केट में उस रेट को सेटल करेंगे ना आप। लाइक जिस तरह 14 से 1800 हुआ, 1400 वाली गंदम पे 860 का रेट था सरकारी फिक्स्ड। तो आज की सूरत हाल में अगर 1800 मिली गई है तो इसका रेट 1060 होना चाहिए। तो इसका मतलब ये हुआ कि 1060 से जब प्राइसेस आटे के ऊपर जा रही थी तो गवर्नमेंट को उस टाइम इंटरवीन करना चाहिए था और रिलीज़ करनी चाहिए थी ताकि रेट वहीं पे कैप हो जाता। यानी 1060 रहता, ना कि 1240 होता। 1240 और आज भी ये 1240 नहीं है, ये जा रहा है ऊपर। जब तक गवर्नमेंट इंटरवेंशन नहीं करेगी गंदम रिलीज़ करके, उस टाइम तक ये रेट नहीं रुकने वाला। तो अब आप लोग को कितनी गंदम जो है वो हुकूमत की तरफ से फ्लो मिल्स को जारी हो रही है, कितनी नहीं हो रही, कितनी फ्लो मिल्स पंजाब में, कितनी पाकिस्तान में? देखिए, इस टाइम पूरे पाकिस्तान में 1550 के लगभग फ्लोर मिल्स हैं। और इस टाइम पे पूरे पाकिस्तान में कहीं पे भी गंदम का इजरा नहीं हो रहा। पंजाब फूड डिपार्टमेंट, सिंध, KPK, बलूचिस्तान कोई भी रिलीज़ नहीं कर रहा। और उनकी टोटल डिपेंडेंसी लोकल मार्केट के ऊपर है। तमाम फ्लोर्स में लोकल मार्केट से गंदम लोकल खरीद रहे अपनी अपनी मार्केट से, ओपन मार्केट से गंदम ले रहे हैं। और आप ये देखें ना कि अप्रैल में फसल आई पंजाब में, मार्च में सिंध में, तो वो 2, 3, 4 महीने ही मार्केट लोकल उस पर रहती है, डिपेंड करती है। उसके बाद रेट बढ़ना शुरू हो जाते हैं और फिर गवर्नमेंट रिलीज़ करके उस रेट को नॉर्मलाइज करती है। अब जिस दिन गवर्नमेंट रिलीज़ करेगी, लेट अस सपोज अगर गवर्नमेंट वो पिछले उसको देखते हुए 1850 या 75 में रिलीज़ करती है तो आटे का रेट 1060 होगा। तो इस टाइम पे मार्केट लाहौर की 1240 है, पिंडी की 1300 के करीब है, फैसलाबाद में भी ऐसे रेट हैं, गुजरांवाला में भी ऐसे ही रेट हैं। तो ये सारे रेट्स 200-250 रुपया नीचे चला जाएगा। तो आवाम को अच्छा रिलीफ मिलेगा गवर्नमेंट के इंटरवीन करने से। और जितना डिले है मैं समझता हूँ कि गरीब आवाम को पीसने वाली बात है। तो अब जाहिर है कि ये आप हुकूमत से मुतालबा कर रहे हैं कि हुकूमत गंदम जो है फौरी तौर पर रिलीज़ करे। कितनी रोज़ाना की बुनियाद के ऊपर जो है पंजाब के अंदर फ्लोर्स मिल्क को रिलीज़ की जाए गंदम, कि ये क्राइसिस ना हो और 200-250 रुपये की इकट्ठे जो है 20 किलो के आटे के थैले में कमी हो? देखिए, इस टाइम पे 20,000 टन अराउंड अभी स्टार्ट होनी चाहिए। और दिसंबर में जाके यही 24-25 हज़ार टन, जो पिछली हिस्ट्री जिस तरह चल रही है जिस महीने में, वो उतनी रिलीज़ बनती है। और वो 30,000 तक भी गया हमारा इशू जनवरी में। लेकिन पिछले साल अगर हम देखें तो हमारा 26-27 हज़ार तक अच्छा, आजम इशू साहब, अगर होता रहा। 20,000 टन नहीं रिलीज करती इस वक्त गवर्नमेंट फौरी तौर पे, तो क्या आपका रिएक्शन क्या होगा? क्या गंदम आटे की कीमत मजीद बढ़ाएंगे, स्ट्राइक करेंगे, क्या करेंगे आप? नहीं, क्योंकि देखिए स्ट्राइक या कोई ऐसा इशू तो है नहीं है। तो गवर्नमेंट का है कि वो आवाम को किस रेट पे आटा देना चाहती है महंगाई कंट्रोल करना चाहती है या नहीं? या नहीं करना चाहती। फिर गोदामों में गंदम रखी किस लिए गई? इसीलिए रखी गई कि जिस टाइम ज़रूरत होगी, जब रेट एक सर्टन चूहों को भी तो खानों को देनी होती गंदम। नहीं, फ्यूमिगेशन हो जाती है। बात यह है कि
جو عوام کے لیے رکھی گئی ہے وہ اس لیے رکھی گئی ہے کہ ان کو دی جائے. اگر گورنمنٹ نہ خریدتی ہے 40 لاکھ یہ مارکیٹ میں ہوتی تو ہمیں ویسے ہی ریٹ کم پہ آ رہی ہوتی. گورنمنٹ اپنی فوڈ سیکیورٹی اور ریٹ نارمل رکھنے کے لیے یہ خریداری کرتی ہے, لیکن اگر وہی پرپس سرو نہیں کرنا تو پھر کیوں خریدی تھی؟ پھر چھوڑ دیتے جیسا ہم ابھی اوپن مارکیٹ سے لے رہے ہیں. یہ مارکیٹ میں ویٹ رہنے دی جاتی, یہ 40 لاکھ ٹن, گورنمنٹ 20 لاکھ فوڈ سیکیورٹی خرید لیتی صرف, تو باقی جو 40 لاکھ ٹن ہے. بیوروکریسی رکاوٹ ہے, کون رکاوٹ ہے کہ اتنی 40 لاکھ ٹن خریدنے کے باوجود وہ ریلیز نہیں ہو رہی؟ دیکھیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان کا بہت سارے افسران کا یہ خیال تھا کہ ہم اکتوبر میں جا کے ریلیز کریں تاکہ ہمیں امپورٹڈ ویٹ نہ لینی پڑے. اب وہ امپورٹڈ ویٹ نہ لینے کے چکر میں یہ 1 مہینے کو برج کیا جا رہا ہے کہ ہم یہ نکل جائیں کسی طریقے سے, لیکن اس میں جو عوام سفر کر رہی ہے اس کی ذمہ داری کس پہ آئے گی یا کس پہ آنی چاہیے؟ عوام کو تو مہنگا آٹا نہیں ملنا چاہیے. آپ نے 1 مہینہ یا 1.5 یا 2 مہینے کے بعد جا کے کم ریٹ کے اندر ایشو کر کے تو صرف وہ 1 مہینے کا برج, تو میں سمجھتا ہوں اتنی تو باہر سے منگوا لیں 2-2.5-3 لاکھ ٹن. اگر آپ کے کسی کے ذہن میں یہ بات ہے کہ یہ ہمارے پاس شارٹ ہو جائے گی تو لے لیں. فیڈرل گورنمنٹ تو ویسے ہی پنجاب کو پوچھ رہا تھا کہ آپ کو کتنی چاہیے, اور اب انہوں نے فیصلہ بھی کر لیا کہ ہم 5-6 لاکھ ٹن لیں گے. تو جب یہ فیصلہ کر لیا تو 40 لاکھ ٹن کے سٹاک پڑے ہیں, 5 باہر سے آ جائے گی تو آپ کو کوئی ایشو نہیں ہے. تو پھر اب ہم کس کے اوپر یہ ملبہ ڈالیں؟ حکومت مہنگائی کو کنٹرول نہیں کرنا چاہ رہی, بیوروکریسی جو ہے وہ حکومت کے خلاف کوئی سازش کر رہی ہے, کون اس کا ذمہ دار ہو کہ عوام کے اوپر آٹا جو ہے وہ اس وقت 62 روپے تو مل کا ریٹ ہو گیا کلو کا, اور عام مارکیٹ میں بھی نیچرلی یہ 65-70 پہ, اور پھر کیا کہہ سکتے ہیں کہ جو چیز اوپر چلی جائے گی وہ کبھی نیچے آئی ہے پاکستان؟ کبھی بھائی 2-3 واقعات ایسے ہوئے جس طرح پچھلے سال ایشو کرتے ہوئے پالیسی بنائی گئی تو فرق تھا. پھر ابھی جب بجٹ آیا تو اس ٹائم پہ آٹے پہ ٹیکس لگا دیا گیا, اور اب یہ مہنگائی پھر آٹے کی شکل میں دوبارہ عوام کو مل رہی ہے. اور ہم نے پچھلی دونوں دفعہ بھی پرائم منسٹر صاحب کو اور چیف منسٹر صاحب کو یہ کہا تھا کہ آپ چیک کریں کہ یہ سازش کون کر رہا ہے. جب پولٹری والوں کو گندم دی گئی تب بھی کہیں سے اس ٹائم سیکٹری فوڈ تھے انہوں نے دی. یہ ڈوریں کون ہلا رہا ہے جو اس طرح کا ایک کام ہوتا ہے؟ ہم نے آج سے 20 دن پہلے اس کا بیفور ٹائم پروڈکشن کر دی کہ یہ ہونے جا رہا ہے. کائنڈلی انٹروین کرتے ہوئے مارکیٹ کو سٹیبلائز رکھیں. نہیں دیکھا گیا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی تو ہے جو ڈسٹارشن کریٹ کرتا ہے. پھر پرائم منسٹر صاحب کی انٹرونشن کے بعد وہ سیٹل ہوتی ہے. تو کیوں ایسا ہوتا ہے اس پہ ہم کسی پہ الزام نہیں دیتے, لیکن دیکھنے اور سوچنے والی بات تو ہے کہ دیر از کچھ نہ کچھ تو غلط ہے, کوئی نہ کوئی تو پیچھے کالا ہے دال میں. اچھا تھوڑا یہ بتائیے, ابھی تک ایک دانہ بھی گندم آپ کو ریلیز نہیں ہوا 40 لاکھ ٹن میں سے؟ نہیں. دیکھیں ایک پھر پالیسی میں بڑا فرق آ گیا جو میں سمجھتا ہوں شاید اس وجہ سے کہ کوئی افسر اپنے اوپر نہیں لیتا, وہ کیبنٹ پہ ڈال دیتے ہیں ساری باتیں, اور کیبنٹ پھر انہیں پہ ڈال دیتی ہے کہ آپ دیکھ کے ہوئے کر دیں. تو پہلے تو یہ ڈائریکٹر فوڈ کا کام ہوتا تھا کہ وہ ویٹ ریلیز کرتے تھے. اب ڈائریکٹر فوڈ سمری بنا کے سیکٹر صاحب کو دیتے ہیں, وہ چیف سیکرٹری کو دیتے ہیں, وہاں سے آگے منسٹر صاحب کے پاس جاتی ہے, وہاں سے آگے کیبنٹ ہو جاتی ہے, کیبنٹ پھر واپس بھیجتی ہے, پھر کوئی کوائری لگتی ہے. تو یہ ایک لمبا پروسیس ہو گیا. یہ جو سسٹم ہے یہ ایک میں سمجھتا ہوں کہ یہ بھی بہت لمبا لینتھی سسٹم ہو گیا. آگے ڈائریکٹر فوڈ جس ٹائم سمجھتا تھا اس ٹائم سیکٹری سے پرمیشن لی اور ریلیز کر دی. تو اب تو یہ بڑے لمبے لمبے پروسیس ہو گئے ہیں. آج بھی شاید گندم ریلیز ہو گئی ہوتی ہے اگر یہ پروسیس بیچ میں نہ ہوتا. تو میں کہہ رہا تھا کہ ابھی کتنی گندم, آج تک کوئی گندم ریلیز نہیں؟ کوئی گندم ریلیز نہیں کی گئی. بہت شکریہ آپ کا جی. ابھی تک گندم کا ایک دانہ ریلیز نہیں ہوا. 40 لاکھ ٹن جو گندم ہے وہ پنجاب میں خریدی گئی, باقی صوبوں میں بھی خریدی گئی, اور مقصد صرف یہی تھا کہ فوڈ سیکیورٹی کے طور پہ جب کبھی حکومت کو محسوس ہو کہ قیمت گندم کی چڑھنے جا رہی تو اس وقت یہ گندم جو ریلیز کی جائے. فلور مل ایسوسی ایشن نے اگست میں ڈیمانڈ کی, اگست سے ستمبر ہو گیا اور یہ آگے اکتوبر تک حکومت کے اور اس کی بیوروکریسی کا پلان ہے. تو اس صورتحال میں گندم جو ہے وہ 1240 کا آٹا کا تھیلا ہو چکا ہے 20 کلو کا, اور آنے والے دنوں میں اس میں مزید اضافہ ہو سکتا ہے. اگر یہ گندم نہیں انہیں اوپن مارکیٹ سے خریدی پڑی تو نیچرلی اوپن مارکیٹ میں اس وقت گندم جو ہے 2200 سے 2300 کے درمیان ہے, تو پھر ان کے لیے بھی پاسبل نہیں ہے. تو
किस के ऊपर नज़ला गिरना है, कौन जिम्मेदार होना है। बहरहाल ये ज़रूर है कि पंजाब में मुर्गियों को गंदम खिला दी जाती है, सिंध में चूहे खा जाते हैं, अवाम किधर जाएँ आप जान सकते हैं।